learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सूरह ताहा आयत 116। व इज़ कुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू ली आदमा, और जब हमने फरिश्तों से कहा आदम को सजदा करो, फसजदू तो उन्होंने सजदा किया, इल्ला इबलीसा सिवाय इबलीस के, अबा उसने इनकार कर दिया। यहाँ से इंसान की तमाम मखलूक़ात पर फजीलत और ज़िंदगी के आगाज़ का बयान होता है। इसमें आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद उस हुक्म का जिक्र है जो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो सब फरिश्तों ने सजदा किया। फरिश्तों में एक जिन इबलीस भी था जिसने तकब्बुर और हसद की वजह से सजदा करने से इनकार किया। फरिश्तों ने सजदे को अल्लाह ताला का हुक्म, अल्लाह ताला का मामला समझा, इसलिए उन्होंने अताअत की। इबलीस ने सजदे को इंसान का मामला समझा और इंसान को अपने से कमतर समझते हुए सजदे से इनकार कर दिया, और इबलीस ने उस हुक्म की तरफ नहीं देखा, अपने सामने इंसान को देखा जिसको अपने से कमतर जाना, तो सजदे से इनकार कर दिया। फ़कुलना या आदमू, तो हमने कहा ए आदम, इन्ना हाजा अदुव्वुन लका वली ज़ौजिका, यकीनन ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है। फ़ला युख़रिजन्नकुमा मिनल जन्नती, तो कहीं वो तुम दोनों को जन्नत से निकलवा न दे। फ़तशक़ा, कि तुम मुसीबत में पड़ जाओ। अल्लाह ताला ने अपनी ख़ास रहमत से कबलज़ वक्त ये आगाह कर दिया था कि शैतान जो है वो इंसान का दुश्मन है। फरमाया कहीं ऐसा ना हो कि शैतान अपने हसद और दुश्मनी की वजह से तुम्हें जन्नत से निकलवा दे और तुम मुशक्क़त में पड़ जाओ। अल्लाह ताला ने औलाद आदम को तनबीह फरमाई है। फरमाया ए औलाद आदम, शैतान तुम्हें हरगिज़ फितने में न डाले। जैसे कि उसने तुम्हारे वालिदैन को जन्नत से निकलवा दिया था, वो उन दोनों के लिबास उनसे उतरवाता था ताकि वो उन दोनों को एक दूसरे की शर्मगाहें दिखा दे। यकीनन वो और उसके साथी तुम्हें ऐसी जगह से देखते हैं जहाँ से तुम उन्हें नहीं देखते। यकीनन हमने शैतानों को उन लोगों के लिए दोस्त बना दिया है जो ईमान नहीं लाते। सूरह अल आराफ आयत 27। इन्ना लका, यकीनन तुम्हारे लिए, अल्लाह तजुआ फीहा, कि ना तुम भूखे रहोगे इसमें, वला तअरा, और ना नंगे रहोगे। यानी जन्नत की राहतों में तुम्हारे लिए बेहतरीन खानों का इंतज़ाम होगा जो तुम्हारी भूख मिटाने के लिए नहीं, लुत्फ़ के लिए होंगे। जन्नत में तुम्हें कभी भूख नहीं लगेगी और तुम्हारे लिए बेहतरीन लिबास होंगे, वहाँ कभी नंगे नहीं होगे। व अन्नका ला तज़मअ फ़ीहा, और यकीनन इसमें ना तुम प्यासे रहोगे, वला तज़हा, और ना तुम्हें धूप लगेगी। यानी जन्नत की बाबरकत सरजमीन में तुम्हें कभी प्यास ना लगेगी। जो मशरूबात तुम्हें पिलाए जाएंगे वो तुम्हारे लुत्फ़ और जायके के लिए होंगे, और तुम्हारे आराम के लिए सायों का एहतमाम होगा, कभी धूप नहीं लगेगी। फ़वस्वसा इलैहि शैतानु, बस शैतान ने उसकी तरफ वसवसा डाला। कौला या आदमु, उसने कहा ए आदम, हल अदुल्लुका, क्या मैं रहनुमाई करूँ तुम्हारी, अला शजरतिल खुल्दी, हमेशगी के दरख्त पर, व मुल्किन ला यबला, और बादशाहत पर जो पुरानी न हो। शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम के दिल में वसवसा डाला और उन्हें उस दरख्त का फल खाने के लिए तैयार किया जिससे अल्लाह ताला ने रोका था। वो उनसे कहता था कि जो कोई इस दरख्त का फल खाएगा वो हमेशा जन्नत में रहेगा, यानी तुम्हें लाजवाल बादशाहत मिलेगी जो कभी ख़त्म नहीं होगी। इस तरह आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम उसके फरेब में आ गए और उन्होंने उस दरख्त का फल खा लिया। फ़अकला मिन्हा, बस उन दोनों ने उसमें से खा लिया। फ़बदत, तो ज़ाहिर हो गई, लहुमा सौआतुहुमा, उनके लिए उनकी शर्मगाहें, व तफ़िका यख्सिफ़ानी, और दोनों चिपकाने लगे, अलैहिमा मिन वरक़तिल जन्नती, अपने ऊपर जन्नत के पत्ते, व असा आदम रब्बहू, और आदम ने अपने रब की नाफरमानी की, फ़ग़वा, तो वो भटक गया। शैतान ने उस दरख्त में अब्दी फ़ायदे गिनवाए तो आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने उस दरख्त का फल खा लिया, तो उनके लिए उनकी शर्मगाहें ज़ाहिर हो गई। बेलिबास होना इस चीज़ की अलामत थी कि अल्लाह ताला की तरफ से अब बग़ैर मेहनत मशक्क़त के जो रोज़ी मुयस्सर थी वो सिलसिला ख़त्म हो गया। आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने फ़ितरी शर्म हया की वजह से ख़ुद को ढांपना शुरू कर दिया। उन्होंने फ़ौरन तौबा की और अल्लाह ताला की तरफ रजू किया और अर्ज़ किया, क़ौला रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। उन दोनों ने कहा, ए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर आपने हमें माफ़ न किया और हम पर रहम न किया तो हम ज़रूर नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। सूरह अल आराफ 23। सुम्मज्तबाहु रब्बुहु, फिर उसके रब ने उसे चुन लिया, फ़ताबा अलैहि, तो उस पर तवज्जो फरमाई, व हदा, और हिदायत दी। यानी आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने गलती पर निदामत और तौबा की तौफीक अता की और उनकी तौबा को कबूल करके उनको चुन लिया, उन पर मेहरबानी फरमाई
اللہ تعالیٰ نے راہ راست کی طرف ان کی رہنمائی کی۔ آدم علیہ السلام کو ندامت اور توبہ کے بعد اسی مقام پر فائز کیا گیا جس پر وہ پہلے تھے۔ قَالَ اهْبِطَا، فرمایا دونوں اتر جاؤ، مِنْهَا جَمِيعًا، اکٹھے اس سے، بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو۔ اللہ تعالیٰ نے آدم، حوا اور ابلیس تینوں کو حکم دیا کہ جنت سے نکل جائیں اور دنیا کو آباد کریں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہترین دن جس میں سورج طلوع ہوتا ہے وہ جمعے کا دن ہے۔ آدم علیہ السلام کو جمعے کے دن ہی پیدا کیا گیا اور اسی دن انہیں جنت میں داخل کیا گیا اور اسی دن انہیں جنت سے نکالا گیا۔ صحیح مسلم 854۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ، پھر اگر آ جائے تمہارے پاس، مِنِّی ہُدیٰ، میری طرف سے ہدایت، فَمَنِ اتَّبَعَ ہُدَایَا، تو جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا، فَلَا يَضِلُّ، تو نہ وہ گمراہ ہوگا، وَلَا يَشْقَىٰ، اور نہ وہ مصیبت میں پڑے گا۔ یعنی پھر اس کے بعد جب کسی کے پاس میری کتاب پہنچے یا کسی رسول کی دعوت پہنچے تو جو اس دعوت کی پیروی کرے گا، میرے احکامات پر عمل کرے گا اور جن کاموں سے میں نے روکا ہے ان سے رکے گا، تو نہ وہ گمراہ ہوگا نہ آخرت کی سعادتوں سے محروم ہوگا۔ ہدایت کی پیروی یہ ہے کہ رسول کی دی ہوئی خبر کی تصدیق کی جائے اور شہوات کا پیچھا کرتے ہوئے اور شک و شبہات میں مبتلا ہو کر اس سے اعراض نہ کیا جائے۔ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِی، اور جو میرے ذکر سے منہ موڑے گا، فَإِنَّ لَهُ مَعِیشَةً ضَنْکًا، تو اس کے لیے یقیناً زندگی تنگ ہوگی۔ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِیَامَةِ أَعْمَىٰ، اور ہم اسے قیامت کے دن اندھا اٹھائیں گے۔ مراد اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے اور اللہ تعالیٰ کی کتاب سے منہ موڑنا ہے، یعنی ایسے بندے کی سزا یہ ہوگی کہ اس کی معیشت کو تنگ اور نہایت پرمشقت بنا دیا جائے گا، اور یہ معیشت اس کے لیے محض ایک عذاب ہوگی۔ تنگ معیشت کی تفسیر بیان کی جاتی ہے کہ اس سے مراد عذاب قبر ہے، یعنی اس کے لیے اس کی قبر کو تنگ کر دیا جائے گا، وہ اس میں گھٹ کر رہ جائے گا اور اس کو عذاب دیا جائے گا۔ یہ اس بات کی سزا ہے کہ اس نے اپنے رب کے ذکر سے روگردانی کی تھی۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے بارے میں روایت ہے کہ اس سے مراد عذاب قبر ہے۔ قیامت کے دن اپنے رب کے ذکر سے منہ موڑنے والے کو اندھا اٹھایا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِیَامَةِ عَلَىٰ وُجُوهِهِمْ عُمْیًا وَبُکْمًا وَصُمًّا، اور ہم قیامت کے دن انہیں ان کے چہروں کے بل اندھا، گونگا اور بہرا اٹھائیں گے۔ سورہ بنی اسرائیل 97۔ قیامت کے اندھے پن سے مراد گمراہی بھی ہے، وہاں انسان کو کوئی ایسی دلیل نہیں ملے گی جس کی وجہ سے وہ عذاب سے بچ سکے۔ قال ربی، وہ کہے گا اے میرے رب، لما حشرتنی اعمیٰ، تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا، وقد کنت بصیرا، حالانکہ میں یقیناً دیکھنے والا تھا۔ اس دن اللہ تعالیٰ کے رسولوں اور قرآن سے منہ موڑنے والا جو ہے وہ کہے گا کہ اے میرے رب، تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا، حالانکہ دنیا میں آنکھیں رکھتا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔